म्यूनिसिपल वर्कर ट्रेड यूनियन अलायंस ने गुलशन इकबाल जोन के वर्कशॉप का हंगामी दौरा किया। इस मौके पर म्यूनिसिपल वर्कर ट्रेड यूनियन अलायंस के जनरल सेक्रेटरी मलिक मोहम्मद नवाज, जान मोहम्मद बिलोच, गुल इस्लाम, मोहम्मद इकराम, राना कलीम, इलियास मेहताब, नजीर शाह, मोहम्मद अनवर और मियां मोहम्मद खान, मुफत नदीम, मैकेनिक और दीगर भी मौजूद थे। इस मौके पर म्यूनिसिपल वर्कर ट्रेड यूनियन अलायंस ने बल्दिया शर्की की वो मशीनरियां जो कि सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड के हवाले तो फौरी कर दी गई थी, लेकिन बाद में उनके बारे में बल्दिया शर्की ने सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड से कुछ मालूमात हासिल नहीं की और यही वजह है कि आज उनकी मशीनरियां तबाह बर्बाद हो रही हैं और सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड इनकी मरम्मत पर भी तवज्जो देने से गुरेज करता चला आ रहा है, जिससे मेहनत कशों को मुश्किलात का सामना है। इस मौके पर जनरल सेक्रेटरी म्यूनिसिपल वर्कर ट्रेड यूनियन अलायंस मलिक मोहम्मद नवाज ने कहा कि अगर ये मशीनरियां दुरुस्त होती तो इलाके में सफाई सुथराई की सूरत हाल मजीद बेहतर होती, लेकिन सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड और चाइनीज कंपनी ने बल्दिया शर्की की मशीनरियों को स्क्रैप करना शुरू कर दिया है और तबाहाल मशीनरियां जो हैं उनकी मरम्मत के कामों का आगाज भी नहीं किया जा रहा। करोड़ों रुपए के लोडर अब ब्लॉकों पे खड़े कर दिए गए हैं, उनके टायर भी गायब हैं। मशीनरियों की तबाही की जिम्मेदार सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड के साथ साथ बल्दिया शर्की की इंतजामिया भी है, जो कि अपने करोड़ों रुपए की मशीनरियां देने के बाद उसको भूल गई और मुआहदे के मुताबिक सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड से कुछ हासिल भी न कर सकी। इस मौके पर म्यूनिसिपल वर्कर ट्रेड यूनियन अलायंस के रहनुमाओं ने शदीद नारेबाजी भी की। सुनिए इन्हीं की ज़बानी। मजबूर मजबूर भाई भाई मजबूर इत्तेहाद जिंदाबाद जद्दोजहद जारी रहेगी। मर गए भूखे हाय हाय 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 मजबूर मजबूर भाई भाई जद्दोजहद जारी रहेगी। जद्दोजहद जारी रहेगी। म्यूनिसिपल वर्कर ट्रेड यूनियन अलायंस जिंदाबाद। जुल्फिकार शाह साहब जिंदाबाद। जुल्फिकार शाह साहब जिंदाबाद। मजदूर इत्तेहाद जिंदाबाद। मजदूर इत्तेहाद जिंदाबाद। साडा हक इत्थे रख, साडा हक इत्थे रख, साडा हक इत्थे रख, साडा हक इत्थे रख, साडा हक इत्थे रख। जीना होगा मरना होगा, धरना होगा धरना होगा, जीना होगा मरना होगा, धरना होगा धरना होगा। जबकि इस मौके पर म्यूनिसिपल वर्कर ट्रेड यूनियन अलायंस के जान मोहम्मद बिलोच ने खिताब करते हुए क्या कहा, सुनिए इसी की ज़बानी। यहाँ तो जमशेद टाउन से होके गुलशन इकबाल गुलशन टाउन में हम आए। यहाँ भी सूरत हाल देख के ये गाड़ियाँ तमाम ख़राब पड़े हुए समझे और गाड़ियाँ ख़राब हैं। हमारे सदर साहब ने जो कहा है कि चाइना जो है ना, चाइना जो आके हमारे मुल्क में ये तो लूटने के लिए आ गया, ये अपना वजन बनाने के लिए आ गया। गाड़ी सारे खराब पड़े में और लोगों को धड़ाधड़ दिहाड़ियाँ भी काट रहे हैं। मजदूर परेशान है, कोई पुरसान हाल नहीं है, कोई पूछने वाला नहीं है। बकोर के रोडों पे चूने मार रहे हैं और मजदूरों को नहीं पूछ रहे भाई तुम लोग से क्या हो रहा है, आप लोग क्या कर रहे हैं। यहाँ तो लोग पाके बन रहे हैं, यहाँ परेशानी हालत में लोगों को संख्या कट रहे हैं। ऐसी तो टमाटर भी महंगे 300 रुपये किलो जा रहे हैं, 250 रुपये किलो जा रहे हैं। अभी ये 40,000 में 30,000 35,000 ये क्या बनेंगे। खुदा के लिए तो रहम तो करो लोगों पर, मजदूर के ऊपर। आप लोग बड़े बड़े बैठे हो अपने सीटों में, यहाँ तो मजदूर परेशान है, कोई पुरसान हाल नहीं है मजदूरों का। ये चाइना आके ये तो अपने टन बना के और गाड़ियाँ खराब पड़े में, मजदूर तो रोड में बैठे जैसे बेकारियों की तरह। कोई अफसर तो हो, कोई पूछने वाला तो हो लोगों, कोई पूछे तो सही भाई ये क्यों हो रहा था। ये भी सरकारी मुलाजिम है, सरकार के मुलाजिम है, सरकारी लोगों फेर लिए दे रहे मगर कोई पूछने वाला तो है नहीं। मेहरबानी खुदा आप। जबकि यूनियन के रहनुमा गुल इस्लाम ने भी खिताब किया। आज हम गुलशन इकबाल जोन के अंदर आए थे। जनाब हमारे म्यूनिसिपल वर्कर्स ट्रेड यूनियन अलायंस के जनरल सेक्रेटरी नवाज भाई भी हमारे साथ हैं और मीडिया के दोस्त सबसे बाला सलाम तक वज़ीर आला सिंध साहब
گورنر صاحب بلکہ بنیاد صاحب تک یہ بات پہنچانا چاہتے ہیں کہ بھائی خدا را اس بات کی طرف غور کریں. ہمیں چائنا سے کوئی دشمنی نہیں ہے، مگر چائنا کمپنی جو ہمارے ملک کے مزدور کو تباہ کرنے پہ تل گئی ہے، ہم اس کے خلاف سراپائے احتجاج ہیں. آج جو ہمارے سرکاری ملازمین تھے اور جو ہماری مشینری تھی جو کہ اس ملک کا اثاثہ ہے، اس کا بیڑا غرق کر دیا، اسے تباہ و برباد کر کے رکھ دیا گیا. اور یہ ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت کیا گیا، اور یہ ایک پلاننگ کے تحت کیا گیا تاکہ ہم چائنا کمپنی کے محتاج ہو جائیں، تاکہ ہمارے افسران یا دوسرے لوگ جو ہے وہ اس طرف سوچ ہی نہیں سکیں کہ بھئی ہم نے چائنا کمپنی کو کیا اس کی جو کرپشن ہے اس کی وجہ سے اگر ہم نے اس کو اگر نکالنا ہے تو اس کے بعد ہمارے شہر کا پرسان حال کیا ہوگا. اسی سازش کے تحت یہ تمام گاڑیوں کو ناکارہ کر دیا گیا، اور اسی طریقے سے اس ملک کا مزدور بھی ناکارہ ہوتا جا رہا ہے. خدا را ہم تمام افسران سے اور بالا افسران سے یہ گزارش کرتے ہیں کہ اس طرف بھی توجہ دیں. اور یہ ملک جو آج دونوں ہاتھوں سے لوٹا جا رہا ہے ڈالروں کی شکل میں، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، اور مزدور جو ہے وہ بدحال ہے. گورنمنٹ نے چائنا کمپنی کے ساتھ 25% کا اپنے مزدور کے لیے معاہدہ کیا تھا. وہ معاہدہ ان افسران کی نظر ہو گیا. چائنا کمپنی سے پیسے کاٹ لیے جاتے ہیں، ان کے بلوں سے کٹوتی کر لی جاتی ہے، مگر وہ پیسہ مزدور تک نہیں پہنچتا. ہم وزیر اعلیٰ سندھ صاحب سے گزارش کرتے ہیں کہ خدا را اس پیسے کے متعلق بھی معلومات کی جائے، اس پیسے کے متعلق بھی چھان بین کی جائے کہ بھائی یہ پیسہ کٹوتی ہونے کے بعد کہاں جا رہا ہے. اس پورے 2019 کے سال کے اندر اس وقت تک ہمیں جو ہے 25% نہیں دیا گیا. تو آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں مزدور کی کیا حالت ہوگی. مزدور آج معاشی بدحالی کا شکار ہے. مزدور کسی بھی ملک کی ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے، آج اسی ریڑھ کی ہڈی کو تباہ و برباد کیا جا رہا ہے، مگر کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. ہم میڈیا کے وسط سے آل پاکستان لوکل ورکرز فیڈریشن کے جناب صدر ذوالفقار شاہ صاحب سے بھی گزارش کرتے ہیں کہ شاہ صاحب مزدور آج ظلم کی چکی میں پس رہا ہے. کب آپ آواز اٹھائیں گے؟ کب آپ قدم بڑھائیں گے؟ آج ہم آپ سے کہتے ہیں شاہ صاحب قدم بڑھاؤ، ہم آپ کے ساتھ ہیں. خدا را دھرنا دینے کے لیے بھی تیار ہیں، جہاں کہو گے وہاں جانے کے لیے تیار ہیں، اور سر پہ کفن باندھنے کے لیے تیار ہیں. بس ہمیں آپ کی کال کا انتظار ہے. خدا را آگے بڑھیں. میونسپل ورکر ٹریڈ یونین الائنس کی یہ اپنی مشینریوں اور کراچی سے محبت کا کھل کر اظہار ہے، جو کہ کروڑوں روپے کی سرکاری مشینریوں کی حفاظت کے لیے آج میدان عمل میں ہے. لیکن بلدیہ شرقی کا ہیں جن کی یہ مشینریاں ہیں تمبو لگا کے. عزیز عارف، KBS بلدیاتی نیوز، کراچی.